बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हिलाल अख्तर। अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी जलसे हुए हैं, बहुत शानदार जलसे हुए हैं, लेकिन नाजरीन आज हम बात करेंगे कल के यानी 5 अगस्त 2024 को होने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्वाबी में तारीखी जलसे के बारे में। ये जलसा जिसका मकसद इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दूसरे रहनुमाओं की रिहाई का मुतालबा था। नाजरीन, कैसे पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल को बदल सकता है, और इस वीडियो में हम इस जलसे की मुकम्मल तफसील से बात करेंगे और कुछ हकायक जो है ना वो जानेंगे। नाजरीन, 5 अगस्त को स्वाबी में पीटीआई का जलसा एक तारीखी जलसा था। पूरा शहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडों से भरा हुआ था। हर तरफ से लोग इमरान खान की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत में जमा हो रहे थे। ये जाहिर करता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सपोर्ट कितना मजबूत है। पूरे पाकिस्तान से लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे के लिए स्वाबी तशरीफ ला रहे थे। पूरे सड़क ब्लॉक थे, वहां के होटल्स भरे हुए थे। लोगों ने आखिरकार अपने हुजरे खोले और वहां पे लोगों को जगह दे रहे थे। इतनी ज्यादा आवाम इकट्ठा हो रही थी। इससे साबित होता है कि लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर भरोसा करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स का जज्बा और लगन देखने लायक था। नाजरीन, ये जलसा खास तौर पर इमरान खान की और बाकी जो दूसरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा है उनकी रिहाई के लिए ये किया गया था, जो इस वक्त जेल में है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमाओं ने अपनी तकरीरों में हुकूमत पर सख्त तनकीद की और मुतालबा किया कि उन्हें फौरन रिहा किया जाए। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वाज़ेह मकसद है कि वो इमरान खान की रिहाई के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। ये जाहिर करता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स है वो पीटीआई के सपोर्टर्स कितना जो है ना वो सपोर्ट करते हैं अपने रहनुमाओं को। इस मौका पर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने भी जो है ना जलसे से खिताब किया और दूसरे रहनुमाओं ने भी जज्बाती तकरीर जो है ना वो किए, लोगों का खून गर्म कर दिया। उन्होंने हुकूमत को पैगाम दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ताकत को नजरअंदाज ना करे। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला पावर शो इस्लामाबाद में होगा और अगर इजाजत नहीं मिली तो डी चौक में धरना दिया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने अपनी तकरीरों से सपोर्टर्स का जज्बा बढ़ाया और हुकूमत को क्लियर पैगाम दिया कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नजरअंदाज नहीं कर सकते। नाजरीन, जलसे के दौरान अवाम का जज्बा और जुनून देखने लायक था। हर तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नारे लग रहे थे और लोग इमरान खान के पोस्टर्स और बैनर्स उठाए हुए थे। लोगों ने बहुत मोहब्बत का इजहार किया इमरान खान से। ये कल के जलसे में यही देखा गया। नाजरीन, ये जज्बा जो है ना ये जाहिर करता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के सपोर्टर्स का हौसला और उनका जो प्यार है इमरान खान के साथ अब भी उतना ही है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक पॉजिटिव सिग्नल भी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अगला पावर शो इस्लामाबाद में होगा, ये अली अमीन गंडापुर ने ये वाज़ेह तौर पर अपने बयान में कहा। अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि अगर उन्हें जलसे करने की इजाजत नहीं मिली तो डी चौक में धरना भी दिया जाएगा। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो है ना एक स्ट्रेटजी है अपने सपोर्टर्स को उम्मीद दिलाने और हुकूमत पर दबाव डालने के लिए। तो सवाल ये पैदा होता है कि इतना बड़ा जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए फायदेमंद होगा या नहीं। इसकी अगर बात की जाए तो ये जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मजीद सपोर्ट और लोगों का भरोसा दिलाने में मददगार होगा। इतना बड़ा हुजूम देखकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन और सपोर्टर्स का हौसला और भी बुलंद हो गया है। लेकिन ये भी देखना जरूरी है कि हुकूमत पर इस जलसे का क्या असर होगा। तो नाजरीन, हुकूमत पर दबाव तो जरूर पड़ेगा, लेकिन देखना यह है कि हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मुतालबात है उनको मानेगी या नहीं। हुकूमत का जलसे पर कोई खास रिस्पांस भी नहीं देखने को मिला, जो जाहिर करता है कि हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान एक वाज़ेह तफरीक है। हुकूमत शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ताकत को रोकने की कोशिश करे, मगर देखना है कि ये कितना असर करेगा। नाजरीन, अगर आवाम की राय की बात करें तो सोशल मीडिया का जो जायजा लिया गया है, सोशल मीडिया का जायजा ये दिखाता है कि ज्यादा लोग इमरान खान की गिरफ्तारी पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ देते हैं। और अगर पब्लिक ओपिनियन का जायजा लिया जाए तो वो दिखाता है कि जलसे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत
اور بھی بڑھ گئی ہے۔ جلسے میں شرکت کرنے والوں کے انٹرویوز سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ لوگ پاکستان تحریک انصاف کے پیغام پسند کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جلسے پر عوام کا رسپانس بھی دکھاتا ہے کہ لوگ حکومت سے ناراض بھی ہے۔ یہ ایک بہت اہم بات ہے حکومت کے لیے کہ وہ اس پر دیکھیں، اس پر کام کرے کہ لوگ ناراض ہے تو اس کی وجہ کیا ہے، انفلیشن ہے، مہنگائی ہے، اس کی وجہ ایجوکیشن سیکٹر ہے، کیا ہے۔ تو ناظرین اس پر جو ہے نا حکومت کو سوچنا چاہیے اور اس پر ایکشن لینا چاہیے۔ جلسے پر عوام کا رسپانس یہی دکھاتا ہے کہ حکومت سے لوگ ناراض ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا انصاف اور احتساب کا پیغام لوگوں کو پسند آتا ہے، اور اس سے جو ہے نا کل والے جلسے نے عوام کی رائے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں بدل دی ہے۔ ٹویٹر پر بھی پاکستان تحریک انصاف یعنی پی ٹی آئی اور عمران خان کے ہیش ٹیگز لوگ ایکٹیولی یوز کر رہے ہیں۔ فیس بک پر پاکستان تحریک انصاف کے پوسٹ کو کئی جو ہے نا وہ کل کے جلسے کے بعد کافی اچھا رسپانس ملا ہے، اور انسٹاگرام پر بھی سپورٹرز کل کے جلسے کے دوران نعرے لگاتے ہوئے، جھنڈے لہراتے ہوئے نظر آئے ہیں، اور آن لائن ڈسکشنز میں بھی ریلی کی انرجی کو بہت سراہا گیا ہے۔ ناظرین اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ اب آنے والے دنوں میں کیا ہوگا، اور یہ جو پاکستان تحریک انصاف نے جو جلسے سٹارٹ کیے، جو مظاہرے سٹارٹ کیے، آنے والے کل میں جو ملک کی سیاسی صورتحال پر کیا اثر ڈالے گا، یا ملک میں کیا ہونے والا ہے، کیا ہوگا آگے، کیا ان کی جو ہے نا اگلی سٹیپ ان کی کیا ہوگی۔ تو آنے والے وقت شاید مشکل ہو، مگر یہ واضح ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی طاقت بڑھ رہی ہے۔ پارٹی کے سپورٹرز جو ہے ان کا جنون اور ہمت پاکستان تحریک انصاف کی طاقت ہے۔ یہ لوگ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کی پاپولرٹی اور فیوچر پلانز کو سپورٹ کرتا ہے۔ ناظرین سوابی کا پاکستان تحریک انصاف کا جو جلسہ ایک تاریخی جلسہ تھا، جو پاکستان کی سیاست اور پاکستان کی سیاسی صورتحال کو بدل سکتا ہے۔ تو ناظرین پاکستان تحریک انصاف کا سوابی کا جو کل کا پاور شو ہے، جو جلسہ ہے، وہ تاریخی جلسہ تھا جو پاکستان کی سیاست، پاکستان کی سیاسی صورتحال کو بدل سکتا ہے۔ ناظرین آگے چل کر پاکستان تحریک انصاف کا اثر ملک کے مستقبل میں بڑا ہوگا۔ پارٹی کی طاقت اور ان کے سپورٹرز کا جنون بڑھتا جا رہا ہے۔ عمران خان چونکہ جیل میں ہے، لیکن پھر بھی جو کل پارٹی کے رہنماؤں نے جو جلسہ کیا ہے وہ بڑا اہم ہے۔ سوشل میڈیا پر بھی جو ہے نا وہ کافی لوگوں نے پسند کیا ہے، اور لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ بہت بڑا پاور شو ہوا ہے۔ سوشل میڈیا نے پاکستان تحریک انصاف کے پیغام کو پھیلانے اور سپورٹرز کو موٹیویٹ کرنے میں بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ حالانکہ مستقبل تھوڑا مشکل لگتا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا اثر پاکستان کی سیاسی صورتحال پر گہرا ہوگا۔ ناظرین تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے کل کے ہونے والے جلسے کے متعلق تھی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کرے۔ کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کرے، اور اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جا کے ابھی سبسکرائب کرے، بیل آئیکن ضرور دبائے تاکہ آنے والے مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ لوگوں کو ملتی رہے۔ شکریہ ناظرین، اپنے اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں، اور اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔